बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन और देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, एक बड़ा ही अफ़सोसनाक वाक़या जो है वो आज से 3 दिन पहले रिपोर्ट हुआ और इस वाक़ये में एक जज उनके जवान बेटे अली जिसका नाम है, उनको मार दिया जाता है, उनको कत्ल कर दिया जाता है और अली को कत्ल करने वाला कोई और नहीं बल्कि उसका अपना ही जिगरी दोस्त जो है, अपने जिगरी दोस्तों में से एक दोस्त जो है वो होता है और वो भी कोई एक आम लड़का नहीं होता बल्कि एक एसपी का बेटा होता है। अब दोनों जो नौजवान हैं एक अच्छे पढ़े लिखे और मुतमव्वल घराने से ताल्लुक़ रखने वाले होते हैं, खाते-पीते घराने से होते हैं। आखिर ऐसा क्या होता है, छोटे बच्चे भी नहीं होते, नौजवान होते हैं। अली जो है वो एक जज का बेटा है, साथ में वो खुद भी वकील है, पढ़ाता भी था एक कॉलेज में और बड़ा ही टैलेंटेड लड़का था, यंग नौजवान खूबसूरत लड़का था, जवान लड़का था और आगे उसकी पूरी एक ज़िंदगी पड़ी थी। लेकिन ऐसा क्या हुआ कि उसको उसके ही दोस्त ने अपने ही हाथों से कत्ल कर दिया। एक बड़े अच्छे माहौल में दोस्त सारे बैठे हुए थे। इसकी कहानी जो है वो मीडिया में सामने आई है, बयान की गई है, लेकिन एक और कहानी जो अली और उसके दोस्त के हवाले से सामने आई है कि उन दोनों के दरमियान माज़ी में क्या कुछ चल रहा था। ऐसा क्या हुआ उन दोस्तों के दरमियान कि तमाम दोस्तों की मौजूदगी में दूसरे दोस्त ने अपने बाप का जो पिस्तौल है वो निकाली और उसके बाद अपने ही दोस्त को सब दोस्तों के सामने गोली मार दी। लेकिन गोली मार दी उसके बाद एकदम से उसे ख्याल आया कि ये मैंने क्या किया। जज्बात में बहकर उसने ये कर तो दिया, अपने ही दोस्त को अपने ही हाथों से मार डाला। उसके बाद उसने अली की बॉडी को उठाया और उसको अपनी ही गाड़ी में डाला अपने दोस्तों के साथ और उसको लेकर अस्पताल पहुंचा। लेकिन जब हॉस्पिटल पहुंचा तो उन्होंने उसे डिक्लेयर किया डेड ऑन अराइवल, यानी कि पहुंचने पर बॉडी जो है जब रिसीव हुई तो वो डेड थी। ये वाक़या जो है उस वक़्त क्या पेश आया पहले तो मैं आपको वो बताती हूँ और उसके पीछे जो मुहर्रिकात थे वो बताती हूँ। अदम बर्दाश्त जो है एक बहुत बड़ी वजह है आजकल जो कुछ भी चल रहा है उस सिनेरियो में। ये बहुत ज़रूरी एक ऐसी कहानी है जो मैं चाहती हूँ आप अपने बच्चों के साथ, लड़के-लड़कियों के साथ शेयर करें क्योंकि एक लम्हे की कोताही जो है सारी ज़िंदगी का रोग बन जाती है। अली के माँ-बाप सारी ज़िंदगी रोएँगे उसको और जो दोस्त है उसके माँ-बाप भी रोएँगे। अब वो भी जो जेल में सलाखों के पीछे है, ज़ाहिर-सी बात है अली के घर वाले भी मज़बूत घराने से ताल्लुक़ रखते हैं। एक अच्छा स्ट्रॉन्ग फैमिली बैकग्राउंड है और जो दोस्त है उसकी फैमिली जो है वो भी इस वक़्त मुझे लड़के का नाम एकदम ज़हन से स्लिप हो गया इसलिए मैं दोस्त कह रही हूँ। और जो दोस्त की फैमिली है वो भी सफ़र करेगी, ज़ाहिर-सी बात है बेटे को छुड़ाने की कोशिश करेंगे लेकिन जब तक माफ़ी नहीं मिलेगी तो यकीनन माफ़ी सिस्टम में जब आप स्ट्रॉन्ग हो तो फिर आप काफ़ी कुछ अपने ऊपर होने वाले ज़ुल्म को जो है रोक सकते हैं। तो वो डेफ़िनेटली अली के घर वाले तो ज़रूर करेंगे। हुआ कुछ इस तरह से था कि अली और इसका दोस्त और दीगर दोस्त जो है ये सब इकट्ठे होते हैं और ये जो लड़का है जिसने कत्ल किया उसके घर में ये सारे इकट्ठे होते हैं दोस्त, रात का वक्त होता है, गपशप लग रही होती है और ये लड़का जो है अपने लिए बाहर से बर्गर ऑर्डर कराता है। ये बर्गर जो है जब इनके घर पहुंचता है तो ये अली का दोस्त जो है वो अंदर जाता है किचन में कुछ अपने लिए कॉफ़ी या चाय बनाने के लिए कि मैं वापस आके खाता हूँ। दोस्तों ने अपना जो मंगाया था वो सब तो खा लिया लेकिन शरारतन अली ने क्या किया कि उसका बर्गर भी खा लिया। अब जब वो बाहर आया और उसने देखा बर्गर नहीं है तो पहले तो सारे मजाक करते रहे पता नहीं कहाँ गया, फिर बताया कि जी अली साहब खा गए। अली साहब ने उसके साथ कोई जुगत लगाई और उन्हें लग गया बुरा। पहले तो वो मजाक होता रहा, मजाक होते होते एकदम से बात जो है बिगड़ गई और बात बिगड़ने पर उसे आया गुस्सा और वो अंदर गया और अपने बाप का पिस्तौल लेकर आया और अली को वहां पर ही गोली मार दी। और जब उसने अपने दोस्त को खून में लथड़ा देखा तो उसके बाद उसको होश आया और उसके बाद जैसा कि मैंने आपको बयान किया उसको अस्पताल लेकर गया। लेकिन उधर उस वक्त हुआ क्या था वहां पर अली के दोस्त ने जो बयान रिकॉर्ड कराया कि क्या हुआ था कि उसने अपने दोस्त को गोली मारी और उसके दोस्तों ने जो कुछ बताया उसमें से कुछ बातें मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। लेकिन ये ग्रज जो है ये कुछ पीछे से चल रहा था। वहां पर होता यह है कि जनाब जब अली उसका बर्गर खा गया और जब वो बाहर आया तो उसने आकर पहले तो पूछा कहाँ गया मेरा बर्गर और पता लगा जी खाया गया। अच्छा, उसमें उसको थोड़ी सी चिढ़ चढ़ी कि भाई मैंने भी खाना था, मंगाया तो मैंने भी अपने लिए था और मतलब उसने थोड़ा सा उस पर गुस्सा दिखाया और उस पर अली ने और सब दोस्तों ने मिलकर उसको छेड़ा तो अली ने कुछ ज़्यादा ही छेड़ दिया। वहाँ पर जब वो गुस्से में आ गया तो अली ने उसको और ज़्यादा छेड़ा कि तू तो हमेशा से ही ऐसा है, हर जगह तुझे तप चढ़ जाती है और कुछ इस तरह की बातें हुई दोनों के दरमियान कि उसको आ गया गुस्सा। उसको अपनी गुज़िश्ता एक सिटिंग है वो भी याद आई जिसमें अली ने उसको खूब लिताड़ा था। और होता है ना कि जिस तरह दोस्त दोस्तों में बैठते हैं और जुगतें लगाते हैं और कोई ज़्यादा जुगत लगा देता है, दूसरे को बर्दाश्त नहीं होती, दूसरे को जब जवाब नहीं आता। और अली जो है वो माशाल्लाह एक वकील था और पढ़ा लिखा लड़का था, बोल चाल अच्छी आती थी तो थोड़ी जुगतें लगानी भी अच्छी आती थी। तो ऐसे में एक दो बार ऐसा होता रहा था जो दोस्तों का कहना है कि कुछ कंपनीज में जब ये लोग बैठे होते थे तो अली उसको काफ़ी छेड़ जाता था और जब उसके पास कोई जवाब नहीं होता था तो वो तिल मिला कर रह जाता था। कई दफ़ा वो अपनी सुबकी भी महसूस करता था। बल्कि बताने से पहले कि लास्ट महफिल में क्या हुआ था मैं एक बात छोटी सी गुजारिश करूंगी कि
کئی دفعہ ہم لوگوں کے ساتھ مذاق اس طرح کے کرتے ہیں کہ ہمیں لگتا ہے کہ ہمارا تو مذاق ہے، لیکن اگلے کی برداشت جو ہے وہ ختم ہو رہی ہوتی ہے. میں یہ کہتے ہوئے ہرگز یہ نہیں کہہ رہی کہ جو اس کی برداشت ختم ہوئی تھی تو اس نے جو کیا وہ ٹھیک کیا، استغفر اللہ، وہ تو اس کا کوئی جواب ہی نہیں ہے، اس کا تو کوئی معافی نہیں ہے. لیکن جب بھی آپ کبھی کسی سے مذاق کریں نا تو یہ ضرور دیکھیں کہ مذاق کو مذاق تک رہنا چاہیے. جب آپ ذاتیات پر اتر آتے ہیں، کیونکہ ایسی باتیں ہوئی تھی کچھ محفل میں، جب آپ ذاتیات پر اتر آتے ہیں، جب آپ اگلے بندے کو بالکل ہی لوگوں کے سامنے شرمندہ کر دیتے ہیں، اس کو ایسا کر دیتے ہیں کہ اسے سمجھ نہ آئے کہ وہ اب اس کا جواب کیا دے، تو پھر اس طرح تو ہوتا ہے، انسان غصے میں آ جاتا ہے. لیکن اس طرح نہیں ہوتا جس طرح ہوا تھا. مطلب یہ کہ انسان غصے میں آ جاتا ہے، کسی سے بھی مذاق کرے. مجھے یاد ہے گزشتہ دنوں ایک واقعہ پیش آیا تھا جہاں پر ایک نوجوان تھا اور اسی طرح دوستوں کی محفل میں بہت مذاق کیا گیا، اس کو بہت چھیڑا گیا. اس کی ایک محبت میں ناکامی تھی، اس پر اس کو بڑے جگتیں لگائی گئی، لیکن لوگوں کو احساس نہیں تھا کہ وہ پہلے ہی عشق کی جو ناکامی ہے اس کو دل پر لیے ہوئے تھا. اور پھر جب دوستوں نے جگتیں لگائیں کہ وہ تو تجھے چھوڑ گئی، تیرے ساتھ تو کوئی ٹکتا ہی نہیں، اور پتہ نہیں کیا کیا، تو اس نے رات کو نیند کی گولیاں جو ہے وافر کھا لیں اور اس کے بعد صبح جو ہے اس کی ڈیڈ باڈی جو ہے وہ لوگوں کو ملتی ہے اور پتہ لگتا ہے کہ اس نے خودکشی کی کوشش کی اور نیند کی زیادہ گولیاں کھانے کی وجہ سے اس کی موت واقع ہوئی. ہمارا مذاق کرنا ہمارا کسی کو کتنا تکلیف دے سکتا ہے آپ اس بارے میں سوچ بھی نہیں سکتے. اب ہوا کچھ اس طرح سے تھا کہ یہ جوان جو ہے، یہ جب بھی بیٹھک وغیرہ ان کی لگتی تھی یا محفلیں لگتی تھیں تو گزشتہ ایک جو لاسٹ محفل تھی اس کا ایک دوست نے ذکر کیا کچھ اس طرح سے کہ وہاں پہ بھی کہیں زیادہ اس کو چھیڑا اور اس کا خوب مذاق اڑایا، اور وہاں پر بھی بات تھوڑی سی ناراضگی تک چلی گئی تھی اور یہ غالباً وہاں سے اٹھ کر آ گیا تھا. یہی کچھ پرانی باتیں اس کے ذہن میں اکٹھی تھیں اور اس دن اسے نہیں برداشت ہوا، وہ اندر گیا اور اندر سے جا کے پستول لے آیا اور اس نے یہ کام کر دیا. لیکن اب اسے کہا جا رہا ہے کہ وہ جیل میں سلاخوں کے پیچھے ہے اور یہ جو نوجوان ہے اس کے گھر والے جو ہے وہ بالکل معافی دینے کے موڈ میں نہیں ہے. ظاہر سی بات ہے ان کا جوان بیٹا جو ہے وہ جان سے گیا. علی کے بارے میں یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ بڑا ہی دل والا لڑکا تھا، اپنے دوستوں کا دوست تھا اور ہنسی مذاق بہت کرتا تھا، فل بدی تھا، اور شاید یہی جو ہے اس کی زندگی جانے کی وجہ بنی. شاید اس کا اچھا بولنا یا اس کا فل بدی بولنا جو ہے وہ اس کی جان لے گیا. کیونکہ دوستوں کی محفل میں کہتے ہیں کہ جب علی بیٹھا ہوتا تھا تو علی کی جگتوں کے سامنے یا علی کی جو ایک کہنا چاہیے ایسا اگلے کو لاجواب کر دیتا تھا، تو وہ جو لاجواب کر دیتا تھا اس سے کئی دفعہ لوگ جو ہے تل ملا کر رہ جاتے تھے. اور یہی اس کی جو کوالٹی ہے وہی اس کی زندگی کا روپ بن گئی اور اس کی زندگی جانے کی وجہ بن گئی. اپنے اندر صبر اور حوصلہ پیدا کیجیے اور کوشش کرے. دیکھیے ایک ایڈوائس ہے چھوٹی سی، کوشش کرے کہ یا تو آپ ایسی محفل میں جائیں نا، اور اگر دوستوں کی محفل میں بیٹھنا پسند ہے تو پھر تھوڑا سا اپنے اندر برداشت پیدا کرے اور دوستوں کو بھی چاہیے کہ ایسا نہ کرے کہ کسی کی زندگی جانے کی وجہ بنے. مذاق کو مذاق کی حد تک رہنا چاہیے. اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. ہاں، اور ایک اور چیز، اپنے کامنٹس جو ہے وہ ضرور شیئر کیا کریں کیونکہ اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ آپ کو کیا بات جو ہے وہ اچھی نہیں لگی، تو اس کی بھی وضاحت دی جا سکتی ہے. اور دوسری بات یہ کہ آپ لوگ جو میں نے ایک طریقہ کار شروع کیا ہے، ایک سلسلہ شروع کیا ایگزیکٹلی، جس میں آپ کے ساتھ بہت سی مال سٹوریز جو ہے وہ شیئر کر رہی ہوں، جس میں بہت سے لوگوں کی زندگی کے حالات و واقعات ہیں جس میں آپ کے لیے سبق ہے. تو کیا آپ اس طرح کی سٹوریز اور بھی سننا چاہتے ہیں اور آپ لوگ جو شیئر کرنا چاہتے ہیں، میرے ای میل ایڈریس جو ہے وہ موجود ہے، آپ اس کے اوپر سینڈ کیجیے. آپ کی سٹوریز جو ہے میں لوگ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں اور مجھے الحمدللہ ابھی تک تو بڑا اچھا پازیٹیو رسپانس ہے. اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.